अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिसको घर में इज्जत ना मिले वो पूरी दुनिया में जो मर्जी करता रहे, तलवे चाटे, जूते चमकाए, उसको वहाँ भी इज्जत नहीं मिलती। हमारे फैसला साजों की दुनिया में कहीं भी कोई इज्जत नहीं है। मैं हमेशा कहता हूँ कि तस्वीरें बोलती नहीं हैं बल्कि चीखती हैं, चिल्लाती हैं और सारी कहानी बयान कर देती हैं। आज आपको इस सिलसिले में थोड़ा और आगाही दूंगा, लेकिन एक किस्सा चल रहा है, पहले उस पर थोड़ी सी बात कर लें, फिर आपको बताता हूं कि पाकिस्तान के साथ क्या हुआ है, फिर आपको ये बताता हूं कि जो स्टॉक मार्केट ऊपर से ऊपर जा रही है ये असल खेल क्या है, क्या इसे मईशत की बेहतरी नजर आ रही है या गेम कुछ और है। सबसे पहले हम जायजा लेते हैं जो गेम चल रही है। पूरी कौम को शरीफ और इनके जो गुलाम हैं वो बेवकूफ़ समझते हैं। एक खातून का बहुत ज्यादा जिक्र हो रहा है जो ख्वाजा आसिफ के पीछे बैठी है, उस पर बहुत सारे लोग बात कर चुके हैं। मैं भी आपको बता दूं ताकि हम समझ सके कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं, और फिर आपको बताता हूं कि मौजूदा की एक बार नहीं 2 बार बेइज्जती की गई है। जो खातून ख्वाजा आसिफ के बिल्कुल पीछे बैठी है उसकी तकरीर के दौरान ख्वाजा आसिफ ने उसको तस्लीम करने से और पहचानने से इनकार कर दिया। ख्वाजा आसिफ उस अपने ऑफिशियल पोस्ट में लिखते हैं कि सलामती कौंसिल में यह तकरीर वजीर आजम क्योंकि मसरूफ थे इसलिए उनकी जगह यह तकरीर मैंने की। यह खातून या किसने मेरे साथ बैठना है, दफ्तर खारजा की सवाबदीद और इख्तियार था और है। फलस्तीन के मसले के साथ मेरा 60 साल से जज्बाती लगाव और कमिटमेंट है। अबू धाबी बैंक में मुलाजमत के दौरान फलस्तीनी दोस्त और कुलीग्स बने और आज भी उनके साथ राब्ता है। गजा पे मेरे ख्यालात वाजे हैं और मैं इसका बरमला इजहार करता हूँ। इसराइल और सेहूनियत पे मेरे ख्यालात नफरत के सिवा और कुछ नहीं। ये खातून कौन है, वफद में हमारे साथ क्यों है और इनको मेरे पीछे क्यों बिठाया गया, इन सवालों का जवाब दफ्तर खारजा ही दे सकता है। मेरे लिए मुनासिब नहीं कि उनकी जानिब से जवाब दूं। मेरे ट्विटर अकाउंट की हिस्ट्री इस बात की शहादत है कि मेरा फलस्तीन के साथ रिश्ता ईमान का हिस्सा है। अब नाज़रीन इकराम, ख्वाजा आसिफ जुरत करे और ये ट्वीट इंग्लिश में भी कर दे लेकिन उसकी जुरत नहीं होगी। अब ख्वाजा आसिफ ने इस खातून को पहचानने से इनकार कर दिया कि ये कौन है, कहां से आई, इसका वजारत खारजा को पता है, लेकिन मैं इसका आपको बता देता हूं कि ये कहां से आई है। ये एक तस्वीर है नाज़रीन इकराम, आप इसको मुलाहिजा करें। इसमें ख्वाजा आसिफ और नून लीग की फैमिली नजर आ रही है और आगे ये खड़ी हैं। चलें, ये तस्वीर हो सकती है किसी ने फोटोशॉप कर दी हो। ये पाकिस्तान के सफीर हैं लंदन में इस टाइम, इनके साथ ये खातून खड़ी हैं। सो इनकी एक्सेस नून लीग हुकूमत तक मुकम्मल है, हमारी एम्बेसी तक मुकम्मल है। इससे ज्यादा क्या है, अब इसका जायजा ले लेते हैं। ये खातून जिनका नाम शमा जुनेजो है, ये कहती हैं कि मेरा घर लंदन में ही है लेकिन वजीर आजम साहब की सीक्रेट फाइल्स को घर में काम के लिए नहीं ले जा सकती, इसलिए होटल में ही हैं सब इकट्ठे जब तक न्यूयॉर्क जाएं। पाकिस्तान का कानून हालांकि नाज़रीन कराम ये कहता है कि हलफ उठाए बगैर कोई भी किसी सरकारी फाइल, सीक्रेट फाइल तक रसाई हासिल नहीं कर सकता। ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का सीधा सीधा केस है शहबाज शरीफ पर। इमरान खान पे तो साइफर का केस बना था, लेकिन ये सीधा सीधा शहबाज शरीफ पे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का कानून बनता है, केस बनता है। ये बड़ा संगीन केस है कि ये खातून बगैर किसी ओहदे का हलफ उठाए ये दावा कर रही है। लेकिन बात यहां तक खत्म नहीं होती। यह खातून दावा करती है कि वो शहबाज शरीफ की तकरीर नवीस है, जो शहबाज शरीफ को तकरीर लिख कर दे रही है, जो वफद का अहम तरीन रुकन है, जो होटल में साथ रह रही है। ख्वाजा आसिफ कहता है कि मुझे पता ही नहीं है कि कहां से आ गई, कौन लेकर आ गया, ये तो वजारत खारजा से पूछा। अच्छा, वजारत खारजा कौन है? नवाज शरीफ का समधी साक डार। क्या ये शरीफों और इनके नौकरों ने हमें बेवकूफ समझा हुआ है? ख्वाजा आसिफ जो अमेरिका के दौरे कर रहा है, क्या ये वहां बोल सकता है कि मैं इसराइल और ज़ायनिज्म से नफरत करता हूं? ये कह सकता है, इसकी जुर्रत है ये अमेरिका में बैठकर कह सके। उर्दू में पोस्ट कर रहा है। सो ये बड़े चालाक और शातिर लोग हैं। आज ये काबू आया मेहदी हसन के और मेहदी हसन ने बड़ा सॉफ्ट इसके साथ रवैया इख्तियार किया। उसने फुलटॉसें दी मेहदी हसन को, लेकिन ये इतने बड़े झूठ बोलता है कि ये बार बार अपने झूठ पर ही स्लिप होता रहा, लेकिन मेहदी हसन ने इसको बड़े सॉफ्ट तरीके से ट्रीट किया। यकीन माने कि मेहदी हसन ने लोगों की लितर परेड की हुई है अपने इंटरव्यूज में।
اس کو تو بڑا نرم انہوں نے جانے دیا، لیکن اس کے باوجود خواجہ آصف اپنے الفاظ کے دو پیچ میں پھنستا چلا گیا، گرتا گیا بار بار۔ ایک بار آپ وہ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا۔ یہ کہانی کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ یہ خاتون کون ہے، یہ سب کو پہلے سے پتہ ہے۔ یہ اسرائیل کی بہت بڑی حمایتی ہیں، یہ خاتون اسرائیل کو ریکوگنائز کرنے کی بہت بڑی حمایتی ہیں، اور نون لیگ کے کتنا قریب ہیں میں آپ کو تصاویر سے دکھا چکا ہوں۔ لیکن خواجہ آصف کیونکہ اب گھبرا گیا ہے عوامی رد عمل دیکھ کے، تو پاکستانی گیلری کے لیے اس نے اردو میں ٹویٹ کر دیا کہ مجھے پتہ نہیں ہے کدھر سے آ کے میرے پیچھے بیٹھ گئی، مجھے پتہ ہی نہیں ہے، میں تو روٹی کو چوچی بولتا ہوں۔ آپ کو اپنے سٹاف کا پتہ ہوتا ہے کون پیچھے ہے، کیونکہ لوگ اکٹھے چل کے آتے ہیں نا۔ بہرحال ایک اور چیز پر آتے ہیں۔ ناظرین اکرام، کل شہباز شریف نے ٹرمپ کو دوبارہ نوبیل پیس پرائز دینے کا اعادہ کیا۔ امریکہ یونائٹڈ نیشن کا غزہ میں جنگ بندی کا جو چارٹر ہے اسے دوبارہ بلاک کرتا ہے، چھٹی دفعہ۔ یو ایس بلاکس UN کال فار غزہ سیز فائر فار 6 ٹائم، یعنی ٹرمپ کے انڈر یہ چھٹی بار اب تک ہو چکا ہے کہ امریکہ سیز فائر کو ویٹو کر رہا ہے یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل میں، لیکن شہباز شریف کہتا ہے کہ اس کو نوبیل انعام ہم نے دینا ہے۔ ایک طرف کہہ رہے خواجہ آصف انٹرویو میں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ٹرمپ حملہ کر دے گا ایران پہ، تو ایک دن پہلے ہم نے انعام کا اناؤنس کیا، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا اس چیز کا۔ اب تو حملہ ہو گیا نا، اس نے کتنی جنگیں اور شروع کر دی، لیکن اب بھی اس پہ ڈٹا ہوا ہے شہباز شریف کہ ہم ٹرمپ کی منیمم جو کر سکتے ہیں اسے نوبیل پرائز کے لیے تو کم از کم نامزد کریں نا۔ تلوے چاٹ رہے ہیں، لیکن تلوے چاٹنے کا انعام کیا ملا ہے یہ بھی سنیں۔ آپ کو پتہ ہے موجودہ کی چند ہفتے پہلے ایک ملاقات ہوتی ہے امریکہ میں ٹرمپ سے، بڑی دھومیں مچ جاتی ہیں، اور ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے سامنے ایک چارٹر آف ڈیمانڈ رکھا گیا، اور اس نے وہاں پہ ہاں کر دیا کہ عمران خان جیل میں رہے، میں باقی ساری آپ کی باتیں مانوں گا۔ لیکن اس کو ٹرمپ سے ملاقات کے باوجود میڈیا ٹاک نصیب نہیں ہوتی۔ ٹرمپ نے اس کے ساتھ بیٹھ کے میڈیا کے سامنے آنا اپنی توہین سمجھا۔ اب شہباز شریف بھی ساتھ تھا، لیکن میڈیا ٹاک پھر بھی نصیب نہیں ہوئی۔ آخر ہے ایسا کیا ہے؟ ایک تو یہ بےزتی ہے کہ 2 بار آئے وزیر وائٹ ہاؤس میں، لیکن میڈیا ٹاک نصیب نہیں ہوئی۔ اب ایسے میں ایک اس کا دوسرا پہلو ہے کہ آخر ایسا کیا خفیہ ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے سامنے نہ آئے؟ آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ بھی ایک ڈکٹیٹر سوچ رکھنے والا بندہ ہے، وہ ایسا کیا ہے جو چھپانا چاہ رہا ہے؟ اور پھر خواجہ آصف کا دعویٰ کہ میں نے یہ سپیچ اس لیے کر دی کہ شہباز شریف مصروف تھا، اس سے کچھ ٹائم پہلے نیتن یاہو بھی مصروف تھا۔ اب پتہ نہیں دونوں سیم ٹائم کہاں مصروف تھے، میں اس سے زیادہ نہیں بولوں گا۔ بہرحال جب نیتن یاہو کی تقریر شروع ہوئی تو لوگ اٹھ کے ہال سے باہر جانا شروع ہو گئے، ہال خالی ہونا شروع ہو گیا، اوورآل ہال خالی ہو گیا۔ اس کے بعد نیتن یاہو نے ایک بڑی زبردست گیم ڈالی جو ہمیشہ وہ ڈالتا ہے۔ اس نے کہا یہ مجھے بتائیں کہ کون کہتا ہے مرگ بر امریکہ؟ ایران کہتا ہے نا، حوثی کہتے ہیں، حماس کہتا ہے، حزب اللہ کہتا ہے، فلاں کہتا ہے، بتائیں مجھے، یا یہ سارے مل کے کہتے ہیں؟ پھر اس نے کہا کہ امریکہ کو کس نے مارا؟ کولڈ بلڈ میں القاعدہ نے مارا، حماس، حزب اللہ، ایران نے مارا ہے۔ تو یہ ایسی گیمز کھیل کے لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے کہ جو امریکیوں کو مار رہے ہیں نا، ہم انہی کو مار رہے ہیں، تو ہمارا ساتھ دیتے رہو۔ یہ ایسے گیم ڈالتا ہے، لیکن اس کی عالمی سپورٹ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے۔ جینیفر لارنس بھی اب اس پہ بول پڑی ہیں، جو پہلے کبھی ان کے حق میں بولتی تھیں، اور وہ کہتی ہیں کہ یہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے، نسل کشی ہو رہی ہے فلسطین کے اندر، کاش وہ اس کے لیے کچھ کر سکتی، اس کو روک سکتی۔ تو ہالی ووڈ کے جب لوگ بولنا شروع ہو جائیں اور ان کا ڈر دور ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ گیم از اوور۔ تو نیتن یاہو کی گیم اوور ہو چکی ہے، بیانیہ کی گیم جنگ وہ ہار چکا ہے، محض امریکی مدد اس کے ساتھ ہے، سو فضا ان کے خلاف ہے۔ اب دوسری جانب اچانک پاکستانی بینکوں کے شیئرز اوپر چلے گئے، اور سٹاک مارکیٹ بھی تقریباً 3000 پوائنٹس اوپر چلی گئی۔ کوئی کہے گا 1.5 لاکھ سے اوپر گئی، 1,60,000 سے اوپر گئی، یہ تو تاریخ کی بلند ترین سطح ہے۔ نمبر 1، 2017 میں پاکستان کی سٹاک مارکیٹ کی ڈالرز میں ورتھ $100 ارب تھی، آج یہ ورتھ $70 ارب سے کم ہے۔ اصل گیم کو سمجھیں، پاکستان IMF کے ایک ایسے معاہدے میں ہے جہاں پہ اسٹیٹ بینک سے آپ ڈائریکٹ قرضہ نہیں لے سکتے۔ تو سمجھیں پرائیویٹ بینک اسٹیٹ بینک سے قرضہ لیتا ہے، حکومت پرائیویٹ بینک سے قرضہ لے رہی ہے۔ اب یہ شیئرز کیوں اوپر گئے ان تمام بینکس کے؟ کیونکہ حکومت نے گردشی قرضہ کم کرنے کے لیے یا ان کی پیمنٹس کم کرنے کے لیے 1275 ارب روپے کا قرضہ لیا، اور 6 سال میں یہ واپس کرنا ہے۔ لیکن ان 6 سالوں میں اس قرضے پر جو سود ادا کرنا ہے وہ 500 سے
600 अरब रुपए का सूद होगा। यानी ये बैंकों का मुनाफा है, इसलिए बैंकों के शेयर्स बढ़ते चले जा रहे हैं। जितना हुकूमत इन बैंकों से कर्जे ले रही है, बैंकों का मुनाफा बढ़ता चला जा रहा है। बैंक कम शरह सूद पे स्टेट बैंक से कर्जा लेते हैं, ज्यादा शरह सूद पे हुकूमत को देते हैं, तो बीच में सूद की कमाई है। सूद की कमाई क्योंकि बैंकों की ज्यादा होती जा रही है, इस वजह से आपकी स्टॉक मार्केट ऊपर जाती जा रही है। हमारी कोई एक इंडस्ट्री ऊपर नहीं जा रही सिवाय बैंकों के, क्योंकि बैंकों से हुकूमत कर्जा ले रही है। तो स्टॉक मार्केट का तो टोटल ये हाल है। और ये झूठ बोल रहे हैं आपसे, स्टॉक मार्केट से लेकर बाकी हर चीज आप देख रहे हैं तबाह हाल है, सिवाय बैंकों के जो सूद के निजाम पे दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं। तो ये असल कहानी है। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।